मेरा नाम रिजवान शबीर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल लाइफ एक्सपीरियंस विद रिजवान शबीर। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। कुछ शॉर्ट वीडियो लेके आया हूँ क्योंकि बहुत से लोगों को इतराज़ है कि रिजवान भाई बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो बना देते हैं। देखिए यूट्यूब पे सिर्फ आने का मकसद आपको अवेयर करना है, मेरी कोई और डिमांड नहीं है। या अगर मैं चैनल को डेवलप करने का कह रहा हूँ तो वो भी आप लोगों का सोच रहा हूँ, वरना यकीन माने जिसका वीज़ा लग जाता है उसे क्या एफर्ट है, वो टिकट लेगा और चला जाएगा। आपको क्या बताना है उसने। मैं आप लोगों के लिए आके बैठा हूँ, इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करें। कोई भी चीज़ सेल नहीं कर रहा या कुछ भी ऐसे ही नहीं कर रहा। कोई भी अपडेट आती है, मेरे पास टाइम होता है तो मैं आप लोगों के सामने आ जाता हूँ कि कुछ लोग या एक पॉइंट किसी को समझ आ जाए, आसानी पैदा हो जाए, तो इसीलिए आके बैठा हूँ और अवेयर कर रहा हूँ लोगों को, और कोई मकसद नहीं है। बाकी मैं हर कमेंट्स की रिस्पेक्ट करता हूँ। बाकी इसमें आपको बताना चाह रहा हूँ कुछ चीज़ ऑन रिकॉर्ड आई थी। देखिए टाइम नहीं होता, मैंने ना अपना ये शायद आपको नज़र नहीं आएगा, ये डिसीजन लेटर है। तो मोबाइल पे मैंने पिक्चर अपनी बनाई हुई थी, तो बाय चांस टाइम बना तो देखा मैंने, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका डिसीजन आ चुका है। जैसे उन्होंने पेड ईमेल की है तो डिसीजन का बता दिया कि आ चुका है, तो उसके बाद वो कंफ्यूज हैं कि कितने दिन बाद पासपोर्ट कलेक्शन की मेल आएगी। देखिए मेरे जो ये डिसीजन लेटर पे था ना, तो आज ही मैंने पढ़ा तो ऑन रिकॉर्ड है ये चीज़। 20 जून 2022 को ये प्रिंट हुआ है जब उन्होंने वो डिसीजन बना चुके थे, 20 जून 2022 का। और मुझे जो पासपोर्ट कलेक्शन की मेल आई थी वो आई थी 27 तारीख को, 27 जून 2022 को। इट मीन्स मैं वैसे भी कहता रहता हूँ, और मैंने एक अपनी बहन को भी कहा था कि उनका डिसीजन आ चुका था, तो उनको मैंने कहा था कि वर्किंग 7 डेज़ बाद आपको पासपोर्ट कलेक्शन की मेल आ जाएगी। तो वही उनका भी बताना चाह रहा हूँ। उनको भी आज मेरे रब ने फिर मुझे मायूस नहीं किया। यकीन माने इतने मेरी बहनें या मैं काफ़ी ज़्यादा अटैच हूँ आप लोगों के साथ। मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ उस अपनी बहन के लिए कि जब उन्होंने मुझे मैंने उन्हें कहा था कि मेरा रब पे बहुत ज़्यादा बिलीव है, और मैं आपको कह रहा हूँ कि आपको जो पासपोर्ट कलेक्शन की ईमेल आएगी वो फ्राइडे को आएगी। और आज फ्राइडे है, और यकीन माने अभी मैं प्लान कर रहा था वीडियो बनाने का, आपको ये बताने का, तो मेरी बहन का फ़ोन आया। बहुत ज़्यादा खुश थी, मुझे दुआएं दे रही थी और बता रही थी कि रिजवान भाई आपने जैसा कहा था वैसा ही हुआ, आपका बहुत ज़्यादा बिलीव है रब पे। तो यकीन माने मेरी आंखों से आंसू निकल आए कि देखिए मुझे रब ने फिर मायूस नहीं किया। और मुझे यकीन माने मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मुझे इतनी खुशी अपने वीज़े आने पे नहीं हुई होगी जितनी मेरी इस बहन के वीज़े पे आने से हुई है। तो हर किसी के सर्कमस्टांसिस होते हैं, मामलात होते हैं पीछे, तो वो सामने नहीं आ रहे होते। सामने सब अच्छा लग रहा होता है कि ये रिजवान और रिकॉर्ड वाला बैठा है तो सब चीज़ ठीक है, पर हर बंदे की कोई ना कोई स्टोरी होती है। आप लोगों को अवेयर करना चाह रहा हो तो बताना चाह रहा हो। तो अब इस वीडियो की मोटी यही बात है कि किसी को डिसीजन मेड की ईमेल आ जाती है, या कोई पेड इंक्वायरी करता है उसके रिस्पॉन्ड में, या पेड कॉल करता है उसके रिस्पॉन्ड में आपको बता देते हैं ना कि आपका हमने डिसीजन बना लिया। ये मेरे पास ऑन रिकॉर्ड भी है, मेरे अभी दूर पड़ा हुआ है, वरना मैं लेटर दिखा देता, वरना मैंने पिक्चर ली हुई है अपने डिसीजन लेटर की। तो मुझे 20 जून 2022 को इन्होंने ये डिसीजन बना लिया था और प्रिंट निकला हुआ है 20 का, और मुझे 27 को पासपोर्ट कलेक्शन की ईमेल आ गई। तो इट मीन्स जो इस स्टेज पे बैठे हैं कि डिसीजन मेड का उनको पता चल गया थ्रू ईमेल या थ्रू पेड कॉल, तो विद इन वर्किंग 7 डेज़ में आपका पासपोर्ट कलेक्शन की ईमेल आ जाएगी। तो वरीड नहीं होना। बाकी रिसेंटली अभी मेरी एक बहन ने कमेंट किया कि रिजवान भाई मैंने भी कोई अपना चैनल बनाया तो सब्सक्राइबर बहुत मुश्किल से आते हैं, व्यूज़ आ जाते हैं तो सब्सक्राइबर। देखिए मैं इन चक्करों में नहीं हूँ कि मुझे नहीं चाहिए, मुझे यही चाहिए कि एक बंदे के लिए आसानी पैदा हो जाती है तो मेरे लिए बहुत इनफ बात है। मैं इस चक्कर के लिए नहीं आया यूट्यूब पे। हर किसी के सर्कमस्टांसेस चेंज होते हैं, हालात चेंज होते हैं, तो मेरा ये मकसद नहीं था। तो कभी कभी दुख हो जाता है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेता हूँ कि मैं इतनी एफर्ट बना रहा हूँ तो आप नहीं बना रहे। एक भाई कह रहे थे कि रिजवान भाई कि आपके 30 सेकंड की कोई काम की बात होती है, बाकी आप इधर उधर घुमा रहे होते हैं। देखिए मैं ये आपको शायद उस वीडियो में 30 सेकंड की इंफॉर्मेशन मिली होगी,
بہت سے لوگ ہیں، ایک آپ لوگ نہیں ہو، اس پوری چین میں مینس کہ کوئی سٹارٹ سے اینڈ تک کہیں نہ کہیں سٹک ہوا ہے، پھنسا ہوا ہے، تو کسی نہ کسی کے لیے وہ ویڈیو ویلیویبل ضرور ہوتی ہوگی. باقی بہت سی چیزیں میں سامنے لا رہا ہوں جو آپ لوگوں کے سامنے نہیں ہوتی. سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، ایسا نہیں ہے. بہت سے فراڈ، بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں. میرا ریسنٹلی ایک سبسکرائبر ہے، بھائی ہے میرے، بہت دل کے قریب ہے، ویزا ریجیکٹ ہوا اس کی اٹینشن نہ ہونے کی وجہ سے، پیسوں کی وجہ سے. اور آپ کو نہیں پتا کہ وہ کتنی تکلیف میں ہے، اور میں سمجھ سکتا ہوں کیونکہ میں اس جرنی سے گزرا ہوا ہوں. اسی لیے آپ کو اویئر کرتا ہوں کہ فیوچر تباہ ہو جاتا ہے. بہت سے معاملات ہوتے ہیں، اتنا آسان نہیں ہے. اسپاؤس سیٹلمنٹ ویزا، اس سے بہت لوگ اٹیچ ہوتے ہیں، اتنی موٹی فیس ہے، اس کے بعد اس کی ویزا فیس ضائع ہو گئی، ختم ہو گئی. بیگم کے ساتھ اس کے ریلیشن شپ داؤ پہ لگ جاتے ہیں، پیرنٹس علیحدہ پریشان، فیملی علیحدہ پریشان، اراؤنڈ میں لوگ، سوسائٹی کا پریشر، فیس گئی. اس کے بعد IHS کے چارجز ہوتے ہیں، وہ ریفنڈ کروانا بھی بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. یہ وکیل، یہ کنسلٹنٹ حضرات بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں. ابھی اس کے پاس IHS کے چارجز واپس نہیں ہے. بہت سے ایسے معاملات ہیں. اور ایک بڑی غلطی آپ لوگ یہ کرتے ہیں، کسی کنسلٹنٹ کے پاس جاتے ہیں، بہت سی چیزیں زبانی کلامی کر دیتے ہیں. اور اس کی پہلی بتاؤں کہ مجھے جو لگتا ہے، پہلی جو مسٹیک آپ لوگ کرتے ہیں نا، کوئی کمیونیکیٹ کرتے ہیں، وہ گیا ہوگا میرا دوست شیئر یار، اس سے جی میں ویزا اپلائی کرنا چاہ رہا ہوں UK اسپاؤس سیٹلمنٹ کا، تو آپ کیا کہتے ہیں جی میں اتنے چارج کروں گا. یہ زبانی کلامی چل رہا ہے. اسی لیے کہتا ہوں رضوان اون ریکارڈ والا یاد رکھیں، اور اون ریکارڈ کی ریٹرن کی بہت زیادہ ویلیو ہوتی ہے. اس کو فوکس کریں. بہت سے ملکوں میں زبانی کلامی چل رہا ہے. یہ جو چیزیں ہوتی ہیں اون ریکارڈ، کل کو آپ اس کا گریبان پکڑ سکیں گے. اب وہ اتنا میں ایفرٹ نہیں بنا پا رہا، کیونکہ سٹارٹ میں زبانی کلامی جی اس کے پاس گیا، میں ویزا اپلائی کرنا چاہ رہا ہوں. اس نے کہا جی بسم اللہ، اور اس نے کہا جی میں اتنے چارج کروں گا، جتنے بھی اس نے فیس، اور اچھی خاصی فیس آپ کو پتہ ہے وہاں چل رہی ہے اور یہاں پاکستان میں بھی لے رہے ہیں. اس نے وہ ڈیمانڈ کی. باقی بات ہے. دوسرا یہ ہے کہ اون ریکارڈ جب تک نہیں ہوتا، اس نے ویزا فیس میں بھی جس دن ویزا اپلیکیشن اس سٹیج پر پہنچتی ہے کہ اس میں ہم نے ویزا فی پے کرنی ہوتی ہے آن لائن، اس دن پاؤنڈ کا جو بھی ریٹ ہوتا ہے تو اسی حساب سے وہ سامنے آتی ہے اپلیکیشن میں. اس کا جتنی بھی فیس ہوتی ہے اس اپلیکیشن میں سامنے آتی ہے پرنٹ میں. تو اس میں بھی اس نے چاہے اس کی 3.5 لاکھ روپے ہوگی تو اس نے 50-40 ہزار اس میں اس نے بھی ٹیکہ لگایا ہوگا. اس کے بعد IHS کے چارجز ہوتے ہیں، اس میں بھی اس نے ٹیکہ لگایا ہوگا. باقی اپنی جو اس نے فیس لی اس میں بھی وہ جتنے لی، ویزا نہیں لگا، پیسے اتنے زیادہ لے لیے. IHS کے جو ریفنڈ ہوتے ہیں اس میں اس کو پریشانی، سوسائٹی کا پریشر. مجھے بتائیں وہ کس سٹیج میں ہوگا. بہت سے لوگ ایسے سوسائڈ بھی کر لیتے ہوتے ہیں. یہ چیزیں یہی آ کے اسی لیے بیٹھا ہوں آپ لوگوں کو اویئر کرنا. بہت آل از ویل، کچھ بھی آل از ویل نہیں ہے. آنکھیں کھول کے رکھیں، آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے، معاملات ہو سکتے ہیں. اسی وجہ سے آ کے بیٹھا ہوں، اسی وجہ سے آپ لوگوں کو اپنا ٹائم دے رہا ہوں. ورنہ مجھے شوق نہیں ہے ویوز اور اس کے چکروں میں. جو بھی دیکھیں، میں اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہوں. میں کچھ بھی ایسا نہیں کہوں گا کہ میں لوز ٹاک کر رہا ہوں. میں اسٹریٹ فارورڈ ہوں. کچھ بھی اچھا نہیں ہے. آنکھیں کھول کے رکھیں، اویئر کر کے رکھیں. جس کو میری ویڈیو پہ آنا ہے لاکھ دفعہ، جس کو نہیں آنا ہے اعتراض ہے، تو میں کوئی بائی فورس نہیں کہہ رہا کہ آپ میرے ویڈیوز پہ آئیں. ایفرٹ اونچا سوچتا ہوں، بڑا سوچتا ہوں. اور اگر چینل ڈیولپ ہوتا ہے نا ایسے بھائیوں کے لیے، میں بہت کچھ کر سکوں. اسی لیے کہتا ہوں اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں، اویئر کرتا رہتا ہوں بہت سی چیزوں کو. باقی بہت باتیں ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ رضوان بھائی ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں. تو وہی بتا رہا ہوں، موٹی بات جو اس ویڈیو کا یہ مقصد ہے، کوئی بھی کسی بھی چینل سے تھرو پیڈ ای میل یا پیڈ کال کے تھرو اسے انفارم ہو چکا ہے کہ ڈیسیجن میڈ ہو گیا آپ کا، تو ود ان ورکنگ 7 days میں. یہ موٹی بات ہے. یہ ویڈیو کا ایک موٹا پوائنٹ ہے کہ جو بھی ڈیسیجن میڈ کی انفارمیشن لے کے بیٹھا ہے ود ان 7 days، ورکنگ 7 days. اور ریکارڈ بھی ہے میرے پاس. تو آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے ود ان 7 ورکنگ ڈیز میں آپ کو پاسپورٹ کلیکشن کی ای میل آ سکتی ہے. باقی ایک میرا سبسکرائبر ہے انڈیا سے، بھائی ہیں میرے، ان کا 1 جنوری 2022 کی
सॉरी 1 फरवरी 2022 की उनकी बायोमेट्रिक थी, तो उनको कल पासपोर्ट कलेक्शन की मेल आ गई है। उम्मीद है कि वो आज पासपोर्ट कलेक्ट कर लेंगे और बहुत ज़्यादा खुश हैं। उनकी भी अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। यूट्यूब पे आने का मकसद भाई आप लोगों को अवेयर करना है, मेरा कोई नहीं, और मेरा टाइम बहुत ज़्यादा कीमती है और मैं आपको टाइम देता हूँ अपना, बाकी और कोई मकसद नहीं है। मैं अपनी लाइफ के 10-20 जितने भी होते हैं आप लोगों को दे रहा हूँ अवेयर करने के लिए, वरना स्क्रीन पे आने का मुझे बहुत नहीं शौक। लोग आते हैं, वीज़ा लगता है, चले जाते हैं, किसी को क्या बताते हैं, उनकी पूरी जर्नी होती है, लोग फंसाते हैं। और बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने मेरे साथ ऑफ रिकॉर्ड ऐसी ऐसी स्टोरियाँ शेयर की हुई हैं कि हमें इस तरह के इश्यूज़ हुए हैं, कोई बताना नहीं चाह रहा होता, कोई सामने नहीं आना चाह रहा होता। बहुत सी चीज़ें बताऊंगा, इसीलिए बैठा हूँ। और बहुत से लोग मुझसे बहुत ज़्यादा खुश हैं, इन टच रहते हैं कि रिजवान भाई आप बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं, और इनको इन्फॉर्मेशन मैं देता रहता हूँ जितनी मेरे पास होती है। ना मैं कंसल्टेंट हूँ, ना ही कोई एजेंट हूँ, मेरा अपना ओन एक्सपीरियंस है, वही आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। और डे बाय डे जितने भी केस आते रहते हैं इंक्रीज ही होता रहता है। बाकी आप अपनी टाइमलाइन भी शेयर करते रहें ताकि मैं लोगों को अवेयर और अपडेट करता रहूँ और आसानियाँ पैदा करता रहूँ। यही मोटिव है। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। बाय बाय।